for joining us. You are listening Badr Nazir Babar. Badr Nazir Babar. वही जो दुख भरे मौसम की वीरानी में सीनों पर धनक लम्हों की खुशबू से महकता हाथ रखता है, दिलों को जोड़ता है और फिर उनमें मोहब्बत नाम की सौगात रखता है। सफ़र में रास्ते गुम हो, रिदाएं गुम रही कितनी ही मैली हो, गमों की धूप फैली हो, उसे कोई कहीं जिस वक्त और जिस हाल में आवाज़ देता है वो सुनता है। बहुत ही मेहरबान है, रहम करता है, वही सच है, हमें सच बोलने का हुक्म देता है। सो उसको याद करता हूँ, उसी के नाम से आगाज़ करता हूँ। सामीन अस्सलामु अलैकुम, सत श्री अकाल और नमस्ते। मेरी दुआ है कि आप जहाँ कहीं भी मेरी आवाज़ सुन रहे हों, आराम से हों, सुकून से हों, खैरियत से हों और खुश हों। आमीन। और अगर आज आपकी ज़िंदगी की कोई अहम तरीन शाम है या अहम तरीन सुबह है, तो हमारी जानिब से और टिकटॉक कम्युनिटी के सभी साथियों की जानिब से और सभी दोस्तों की जानिब से बेहद पुरखुलूस और दिल मुबारकबाद कबूल कीजिए। दुआ है रब कायनात आपकी जो खुशियाँ रहती दुनिया तक कायम व दायम रखे। आमीन। और अगर खुदा न खास्ता आप बीमार हैं, आपकी तबीयत ख़राब है, तो हमारी दुआ है रब अज़्ज़ व जल आपको जल्द अज़ जल्द सेहतयाब करे। अगर आप परेशान हैं तो आपकी परेशानी दूर करे, अगर आप उदास हैं तो आपकी उदासी दूर करे, अगर आप तन्हा हैं तो आपकी तन्हाई दूर करे। आमीन। कल आपने मेरा भरपूर साथ निभाया, उसके लिए मैं आपका तहे दिल से मशकूर हूँ। इसी वजह से मुझे आज हिम्मत हुई कि मैं आज दोबारा आपकी खिदमत में कुछ अशार, कुछ शायरी लेकर हाजिर हूँ। आज जिनका मजमूआ कलाम मैं अपने इस प्रोग्राम में शामिल करूँगा, उनमें हैं जनाब मोहसिन नकवी और मुख्तलिफ शुअरा का कलाम। वालेकुम अस्सलाम। और मुझे यकीन है मोहसिन नकवी साहब का कलाम आपको पसंद आएगा। आप भी किसी शायर का कलाम सुनना चाहें तो हमें ज़रूर बतलाइएगा कमेंट्स में, हमें खुशी होगी। आज यहाँ यूके में सुबह काफ़ी हवा थी, मौसम बहुत ख़राब था। जी अस्सलाम वालेकुम हबीब भाई, खुश रहिए, ज्वाइन करने का बहुत शुक्रिया। दोस्तों को बतलाता चलूँ, अगस्त महीने की 23 तारीख साल 2024, दिन है जुमअतुल मुबारक का। वक्त मिला लीजिएगा, हमारे स्टूडियो की घड़ी में 3:09 होने को हैं यहाँ ब्रेडफोर्ड यूके में। जी शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह हबीब भाई, बिल्कुल खैरियत से हूँ। अच्छा लगा आपने हमारा साथ दिया, हमारे साथ हैं आप। जैसा कि मैंने आपको बतलाया दोस्तों कि मैं आज आपको मोहसिन नकवी साहब का कलाम कुछ सुनाऊंगा, इस यकीन के साथ कि आप दोस्तों को पसंद आएगा। मोहसिन नकवी कहते हैं, सुन लिया हमने फैसला तेरा, सुन लिया हमने फैसला तेरा और सुनकर उदास हो बैठे। जहन चुपचाप, आंख खाली है,
जैसे हम कायनात खो बैठे। धुंधले धुंधले से मंजरों में मगर छेड़ती हैं तजल्लियां तेरी, भूली बिसरी हुई रुतों से उधर याद आए तसल्लियां तेरी। दिल ये कहता है ज़ब्त लाजिम है हिजर के दिन की धूप ढलने तक, एतराफ़े शिकस्त क्या करना फैसले की घड़ी बदलने तक। और दिल ये कहता है हौसला रखना, संग रास्ते से हट भी सकते हैं, इससे पहले कि आंख बुझ जाए जाने वाले पलट भी सकते हैं। अब चरागां करें हम अश्कों से या मनाजर बुझे बुझे देखें, एक तरफ तू है एक तरफ दिल है, दिल की माने कि अब तुझे देखें। खुद से भी कशमकश सी जारी है, राह में तेरा गम भी हायल है, चाक दर चाक है क़बाए हवास, बेरफू सोच रूह घायल है। तुझको पाया तो चाक सी लेंगे, गम भी अमृत समझ के पी लेंगे, वरना यूं है कि दामने दिल में चंद सांसें हैं गिन के जी लेंगे। कलाम आप सुन रहे हैं मोहसिन नकवी का। बहुत शुक्रिया हबीब भाई। शुक्रिया अदा करना चाहेंगे हम बानो साहिबा जो हमारे साथ मौजूद हैं, और बाकी सारे दोस्त, आप सबका बहुत शुक्रिया ज्वाइन करने के लिए। मोहसिन नकवी साहब की ये खूबसूरत जो नज़्म है मुझे बहुत पसंद है। कहते हैं मैं तेरे शहर से गुजरा तो कुछ अजब सा लगा, मैं तेरे शहर से गुजरा तो कुछ अजब सा लगा, हर एक मोड़ पे नाकाम हसरतों का हजूम, हर एक राह में मकरूज ख्वाहिशों की कतार, हर एक कदम पे शिकस्ता नदामतों के मज़ार, हर एक आंख में मर्गे ताल्लुकात का सोग, हर एक रविश पे रवां जुस्तजुए रिस्क में लोग। तमाम लोग वही लोग थे कि जिनसे कभी नजर चुरा के गुजरता था मैं हवा की तरह। तमाम साए मेरी आंख में बिखरते रहे किसी करीब की बस्ती के आशना की तरह। मैं तेरे शहर से गुजरा तो कुछ अजब सा लगा कि जैसे शहर वही है वही नहीं है, मगर कोई गली कोई मंजर किसी रविश का मिजाज, जमीन खाक में पैवस्त हैं फिराक के दाग, फजाए जर्द के साए में एहतियात के साथ उजाड़ बाम पे जलता हुआ उदास चिराग। हवा से पूछ रहा था एक अजनबी की तरह मेरे सफर का सबब, तेरे हम सफर का सुराग। हर एक सवाल मुझे कितना बेसबब सा लगा, मैं तेरे शहर से गुजरा तो कुछ अजब सा लगा। कलाम है मोहसिन नकवी का। खुशामदीद कहेंगे हम आपको अगर आपने हमें अभी भी ज्वाइन किया है। आप सुन रहे हैं बदर नज़ीर बाबर को टिकटॉक लाइव पर। कल मैंने आपके लिए प्रोग्राम पेश किया था दोपहर 3 बजे यूके टाइम, और आपसे वादा किया था कि आज मैं आपके लिए यहाँ दोबारा मौजूद रहूँगा। अगर आपका साथ रहा और आपकी पजीराई रही तो ऐसे ऐसे अशार आपको मैं सुनाऊंगा जो शायद आपने बहुत कम सुने हों। एक्चुअली होता ये है कि हम उन अशार को सुनते हैं या वो अशार हमें अच्छे लगते हैं या जो मशहूर शुअरा के होते हैं। बहुत खूबसूरत लिखने वाले मौजूद हैं, लेकिन किसी वजह से
ان کا کلام سننے والوں تک یا پڑھنے والوں تک نہیں پہنچتا. تو آنے والے دنوں میں میری کوشش ہوگی کہ میں آپ کو ایسا کلام سناؤں جسے سن کر آپ جھوم اٹھیں گے. یہ میرا آپ سے وعدہ رہا. شرط صرف اتنی ہے کہ آپ کا ساتھ چاہیے. محسن نقوی کہتے ہیں یہ پچھلے عشق کی باتیں ہیں. یہ پچھلے عشق کی باتیں ہیں. جب آنکھ میں خواب دمکتے تھے, جب دل میں داغ چمکتے تھے, جب پلکیں شہر کے رستوں میں اشکوں کا نور لٹاتی تھیں, جب سانسیں اجلے چہروں کی تن من میں پھول سجاتی تھیں. جب چاند کی رمجم کرنوں سے سوچوں میں بھمر پڑ جاتے تھے, جب ایک تلاطم رہتا تھا اپنے بے انت خیالوں میں, ہر عہد نبھانے کی قسمیں, خط خون سے لکھنے کی رسمیں جب عام تھی ہم دل والوں میں. اب اپنے پھیکے ہونٹوں پر کچھ جلتے بجھتے لفظوں کے یاقوت پگھلتے رہتے ہیں. اب اپنی گمسم آنکھوں میں کچھ دھول ہے بکھری یادوں کی, کچھ گرد آلود سے موسم ہے. اب دھوپ اگلتی سوچوں میں کچھ پیماں جلتے رہتے ہیں. اب اپنے ویرا آنگن میں جتنی صبحوں کی چاندی ہے, جتنی شاموں کا سونا ہے, اس کو خاکستر ہونا ہے. اب یہ باتیں رہنے دیجیے. جس عمر میں قصے بنتے تھے اس عمر کا غم سہنے دیجیے. اب اپنی اجڑی آنکھوں میں جتنی روشن سی راتیں ہیں, اس عمر کی سب سوغاتیں ہیں. جس عمر کے خواب خیال ہوئے وہ پچھلی عمر تھی, بیت گئی. وہ عمر بتائے سال ہوئے. اب اپنی دید کے رستے میں کچھ رنگ ہے گزرے لمحوں کا, کچھ اشکوں کی باراتیں ہیں, کچھ بھولے بسرے چہرے ہیں, کچھ یادوں کی برساتیں ہیں. یہ پچھلے عشق کی باتیں ہیں. محسن نقوی کہتے ہیں ذکر شب فراق سے وحشت اسے بھی تھی. ذکر شب فراق سے وحشت اسے بھی تھی, میری طرح کسی سے محبت اسے بھی تھی. مجھ کو بھی شوق تھا نئے چہروں کی دید کا, رستہ بدل کے چلنے کی عادت اسے بھی تھی. اس رات دیر تک وہ رہا محو گفتگو, مصروف میں بھی کم تھا, فراغت اسے بھی تھی. مجھ سے بچھڑ کے شہر میں گھل مل گیا وہ شخص, حالانکہ شہر بھر سے عداوت اسے بھی تھی. وہ مجھ سے بڑھ کے ضبط کا عادی تھا, جی گیا, ورنہ ہر ایک سانس قیامت اسے بھی تھی. سنتا تھا وہ بھی سب سے پرانی کہانیاں, شاید رفاقتوں کی ضرورت اسے بھی تھی. اور تنہا ہوا سفر میں تو مجھ پر کھلا یہ بھید, سائے سے پیار دھوپ سے نفرت اسے بھی تھی. اور محسن نے اس سے کہہ نہ سکا یوں بھی حال دل, درپیش ایک تازہ مصیبت اسے بھی تھی. آپ سن رہے ہیں بدر نذیر بابر کو بریڈ فورٹ سے. وقت ملا لیجیے گا, ہمارے اسٹوڈیو کی گھڑی میں 3:19 ہونے کو ہیں.
प्रोग्राम है पोइट्री शो बदर के साथ। मोहसिन नकवी कहते हैं, चलो छोड़ो मोहब्बत झूठ है, अहदे वफा एक शुगल है बेकार लोगों का। तलब सूखे हुए पत्तों का बेरौनक जजीरा है, खालिश दीमक ज़दा और आग पर बोसीदा सतरों का ज़ख़ीरा है। खुमारे वस्ल तपती धूप के सीनों पे उड़ते बादलों की रायगा बख्शिश। गुबारे हिज्र सहरा में शराबों से अटे मौसम का खुमियाजा। चलो छोड़ो कि अब तक मैं अंधेरों की दमक में सांस की ज़रबों पे चाहत के बिना रख के सफ़र करता रहूँगा। मुझे एहसास ही कब था कि तुम भी मौसमों के साथ अपने पैरहन के रंग बदलोगी। चलो छोड़ो वो सारे ख्वाब कच्ची भुरभुरी मिट्टी के बेकीमत घरों देते। वो सारे जायके मेरी जुबां पर जख्म बनकर जम गए होंगे। तुम्हारी उंगलियों की नर्म पोरें पत्थरों पर नाम लिखती थी मेरा, लेकिन तुम्हारी उंगलियां तो आदतन ये जुर्म करती थी। चलो छोड़ो। सफ़र में अजनबी लोगों से ऐसे हादसे सरजद हुआ करते हैं सदियों से। चलो छोड़ो, मेरा होना ना होना एक बराबर है। तुम अपने खालो खत को आईने में फिर निखरने दो। तुम अपनी आंख की बस्ती में फिर से एक नया मौसम उतरने दो। मेरे ख्वाबों को मरने दो। नई तस्वीर देखो, फिर नया मकतूब लिखो, फिर नए मौसम नए लफ्ज़ों से अपना सिलसिला जोड़ो। मेरे माजी की चाहत रायगां समझो, मेरे यादों से कच्चे राब्ते तोड़ो। चलो छोड़ो, मोहब्बत झूठ है, अहदे वफा एक शुगल है बेकार लोगों का। मोहसिन नकवी कहते हैं, बिछड़ के मुझसे ये मशगला इख्तियार करना, बिछड़ के मुझसे ये मशगला इख्तियार करना, हवा से डरना, बुझे चिरागों से प्यार करना। और खुली ज़मीनों में जब भी सरसों के फूल महके, तुम ऐसी रुत में सदा मेरा इंतज़ार करना। जो लोग चाहें तो फिर तुम्हें याद भी ना आए, कभी कभी तुम मुझे भी उनमें शुमार करना। किसी को इल्जाम बेवफाई कभी न देना, मेरी तरह अपने आप को सोगवार करना। तमाम वादे कहाँ तलक याद रख सकोगे, जो भूल जाएं वो अहद भी इस्तवार करना। ये किसकी आंखों ने बादलों को सिखा दिया है कि सीनाए संग से रवां आबशार करना। और मैं जिंदगी से खुल न सका इसलिए भी मोहसिन कि बहते पानी पे कब तलक एतबार करना। खुश आमदीद कहेंगे हम आपको असरार चौधरी साहब। आपका बहुत शुक्रिया। शानी आपका बहुत शुक्रिया। अली आपका बहुत शुक्रिया। मोहसिन नकवी कहते हैं, मरहले शौक के दुश्वार हुआ करते हैं, साए भी राह की दीवार हुआ करते हैं। वो जो सच बोलते रहने की कसम खाते हैं, वो अदालत में गुनाहगार हुआ करते हैं। और सिर्फ हाथों को न देखो, कभी आंखें भी पढ़ो। कुछ सवाली बड़े खुददार हुआ करते हैं। और वो जो पत्थर यूं ही रास्ते में पड़े रहते हैं, उनके सीने में भी शाहकार हुआ करते हैं। और सुबह की पहली किरण जिनको रुला देती है, वो सितारों के अज़ादार हुआ करते हैं।
اور جن کی آنکھوں میں سدا پیاس کے صحرا چمکیں، در حقیقت وہی فنکار ہوا کرتے ہیں۔ اور شرم آتی ہے کہ دشمن کسے سمجھے محسن، دشمنی کے بھی تو معیار ہوا کرتے ہیں۔ میرے پاس جو مجموعہ کلام ہے محسن نقوی صاحب کا، وہ ہے کلیات محسن نقوی۔ اور اگر آپ کو یہ مجموعہ کلام یا پوری کلیات مل سکے تو ضرور لیجیے گا اور پڑھیے گا۔ ایسے اشعار، خوبصورت اشعار ہیں اس میں جو آپ کی سوچ کی راہیں کھول دیں گے۔ کہتے ہیں کیا ہے عہد تو اس کو نبھاتے رہنا، میں جب تلک بھی جیوں مجھ کو چاہتے رہنا۔ کیا ہے عہد تو اس کو نبھاتے رہنا، میں جب تلک بھی جیوں مجھ کو چاہتے رہنا۔ اور تمام دن اسے ملنے کی جستجو کرنا، تمام رات تھکن سے کراہتے رہنا۔ اور کبھی تو ٹوٹ کے میرے لیے بھی مجھ سے ملو، یہ کیا کہ میری غزل کو سراہتے رہنا۔ اور بہت کٹھن ہے اندھیروں کے شہر میں محسن، چراغ بن کے ہوا سے نبھاتے رہنا۔ میں آپ کو یہ بھی بتلاتا چلوں کہ آپ کو جب بھی موقع ملے، میرا یوٹیوب چینل ہے B4U UK، اس میں تقریباً سلیکٹڈ پوئمز ہیں about 400، اور ان کو بھی دیکھیے گا جو یقیناً آپ کو پسند آئیں گے۔ شکریہ ادا کرنا چاہیں گے اورنگزیب، آپ نے ہمیں جوائن کیا، ریحانہ آپ نے ہمیں جوائن کیا، محمود بھائی آپ کا بہت شکریہ، اور روحانہ آپ کا بہت شکریہ۔ محسن نقوی کہتے ہیں میں نے اس دور سے چاہا تجھے اکثر جانا، جیسے مہتاب کو بے انت سمندر چاہے، جیسے سورج کی کرن سیپ کے دل میں اترے، جیسے خوشبو کو ہوا رنگ سے ہٹ کر چاہے، جیسے پتھر کے کلیجے سے کرن پھوٹتی ہے، جیسے غنچے کھلے موسم سے حنا مانگتے ہیں، جیسے خوابوں میں خیالوں کی کماں ٹوٹتی ہے، جیسے بارش کی دعا آبلا پا مانگتے ہیں۔ میرا ہر خواب میرے سچ کی گواہی دے گا، وسعت دید نے تجھ سے تیری خواہش کی ہے، میری سوچوں میں کبھی دیکھ سراپا اپنا، میری سوچوں میں کبھی دیکھ سراپا اپنا، میں نے دنیا سے الگ تیری پرستش کی ہے۔ خواہش دید کا موسم کبھی دھندلا جو ہوا، نوچ ڈالی ہیں زمانوں کی نقابیں میں نے، تیری پلکوں پہ اترتی ہوئی صبحوں کے لیے توڑ ڈالی ہیں ستاروں کی تنابیں میں نے چاہا کہ تیرے حسن کی گلنار فضا میری غزلوں کی قطاروں سے دہکتی جائے، میں نے چاہا کہ میرے فن کے گلستان کی بہار تیری آنکھوں کے گلابوں سے مہکتی جائے۔ طے تو یہ تھا کہ سجاتا رہے لفظوں کے کمل میرے خاموش خیالوں میں تکلم تیرا، رقص کرتا رہے بھرتا رہے خوشبو کا خمار میری خواہش کے جزیروں میں تبسم تیرا۔ تو مگر اجنبی ماحول کی پروردہ کرن میری بجھتی ہوئی راتوں کو سحر کر نہ سکی، تیری سانسوں میں مسیحائی تو تھی لیکن تو بھی چارائے زخم غم دیدائے تر کر نہ سکی۔ تجھ کو احساس سی کب ہے
کہ کسی درد کا داغ آنکھ سے دل میں اتر جائے تو کیا ہوتا ہے؟ تو کہ سیماب طبیعت ہے تجھے کیا معلوم؟ موسم ہجر ٹھہر جائے تو کیا ہوتا ہے؟ تو نے اس موڑ پہ توڑا ہے تعلق کے جہاں دیکھ سکتا نہیں کوئی بھی پلٹ کر جانا. اور اب یہ عالم ہے کہ آنکھیں جو کھلیں گی اپنی یاد آئے گی تیری دید کا منظر جانا. مجھ سے مانگے گا تیرے عہد محبت کا حساب تیرے ہجراں کا دہکتا ہوا محشر جانا. یوں میرے دل کے برابر تیرا غم آیا ہے جیسے شیشے کے مقابل کوئی پتھر جانا. جیسے ماہتاب کو بے انت سمندر چاہے میں نے اس دور سے چاہا تجھے اکثر جانا. یہ کلام تھا محسن نقوی صاحب کا. انتخاب یقیناً آپ دوستوں کو پسند آیا ہوگا. امجد اسلام امجد کہتے ہیں کہاں آ کے رکنے تھے راستے کہاں موڑ تھا اسے بھول جا. وہ جو مل گیا اسے یاد رکھ جو نہیں ملا اسے بھول جا. وہ تیرے نصیب کی بارشیں کسی اور چھت پہ برس گئیں. دل بے خبر میری بات سن اسے بھول جا اسے بھول جا. میں تو گم تھا تیرے ہی دھیان میں تیری آس تیرے گمان میں. صبا کہہ گئی میرے کان میں میرے ساتھ آ اسے بھول جا. کسی آنکھ میں نہیں اشک غم تیرے بعد کچھ بھی نہیں ہے کم. تجھے زندگی نے بھولا دیا تو بھی مسکرا اسے بھول جا. کیوں اٹا ہوا ہے غبار میں غم زندگی کے فشار میں. وہ جو درج تھا تیرے بخت میں صبح ہو گیا اسے بھول جا. نہ وہ آنکھ ہی تیری آنکھ تھی نہ وہ خواب ہی تیرا خواب تھا. دل منتظر تو یہ کس لیے تیرا جاگنا اسے بھول جا. یہ جو رات دن کا ہے کھیل سا اسے دیکھ اس پہ یقین نہ کر. نہیں عکس کوئی بھی مستقل سر آئینہ اسے بھول جا. اور جو بساط جاں ہی الٹ گیا وہ جو راستے میں پلٹ گیا اسے روکنے سے حصول کیا اسے مت بولا اسے بھول جا. کہتے ہیں میرا عشق بھی تو میرا یار بھی تو میرا دین بھی تو ایمان بھی تو میرا جسم بھی تو میری روح بھی تو میرا قلب بھی تو جند جان بھی تو میرا ذکر بھی تو میرا فکر بھی تو میرا ذوق بھی تو وجدان بھی تو میری وحشت جوش جنون بھی تو میرا گریا آہ فغان بھی تو جو یار فرید قبول کرے سرکار بھی تو سلطان بھی تو. اعتبار ساجد کہتے ہیں تمہیں جب کبھی ملے فرصتیں میرے دل سے بوجھ اتار دو. تمہیں جب کبھی ملے فرصتیں میرے دل سے بوجھ اتار دو.
میں بہت دنوں سے اداس ہوں، مجھے کوئی شام ادھار دو، مجھے اپنے روپ کی دھوپ دو کہ چمک سکے میرے خال و خد، مجھے اپنے رنگ میں رنگ دو، میرے سارے زنگ اتار دو۔ کسی اور کو میرے حال سے نہ غرض ہے، کسی اور کو میرے حال سے نہ غرض ہے کوئی نہ واسطہ، میں بکھر گیا ہوں سمیٹ لو، میں بگڑ گیا ہوں سنوار دو۔ میری وحشتوں کو بڑھا دیا ہے جدائیوں کے عذاب نے، میرے دل پہ ہاتھ رکھو ذرا، میری دھڑکنوں کو قرار دو۔ تمہیں صبح کیسی لگی کہو، میری خواہشوں کے دیار کی، جو بھلی لگی تو یہیں رہو، اسے چاہتوں سے نکھار دو۔ وہاں گھر میں کون ہے منتظر کہ ہو فکر دیر سویر کی، بڑی مختصر سی یہ رات ہے، اسی چاندنی میں گزار دو۔ کوئی بات کرنی ہے چاند سے کسی شاخسار کی اوٹ میں، مجھے راستے میں یہیں کہیں کسی کنج گل میں اتار دو۔ تمہیں جب کبھی ملے فرصتیں، میرے دل سے بوجھ اتار دو، میں بہت دنوں سے اداس ہوں، کوئی شام مجھ کو ادھار دو۔ ارشد ملک کہتے ہیں، ظاہر کسی صورت بھی کہیں نام نہ کرنا، ظاہر کسی صورت بھی کہیں نام نہ کرنا، ہم لوگ بہت خاص، ہمیں عام نہ کرنا۔ اور جانے کی اجازت تو دیے دیتے ہیں، لیکن رستے میں کہیں آتے ہوئے شام نہ کرنا۔ اور کچھ روز سے یہ حال ہے فرقت میں تمہاری، بیکار پڑے رہنا، کوئی کام نہ کرنا۔ ہم بھی نہ دکھائیں گے سرے راہ گریباں، تم بھی میرے وعدوں کو سرے عام نہ کرنا۔ اور اس شرط پہ ہے ترک تعلق کی اجازت، اس شرط پہ ہے ترک تعلق کی اجازت، بدنام زمانے میں میرا نام نہ کرنا۔ اور بدنام نہ کرنا ہمیں اس شہر وفا میں، مشہور کہیں پیار کا پیغام نہ کرنا۔ اور یادوں کا نشہ ہوش اڑا دیتا ہے ارشد، ساقی سے کہو سامنے اب جام نہ کرنا۔ اور آخر میں آپ کو پروین شاکر کی یہ خوبصورت غزل سنانا چاہوں گا، اسی کے ساتھ آپ سے اجازت چاہوں گا۔ امید ہے آج کا پروگرام بھی آپ کو پسند آیا ہوگا۔ کل دوپہر 3 بجے آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی۔ پروین شاکر کہتی ہیں کمال ضبط کو خود بھی تو آزماؤں گی، کمال ضبط کو خود بھی تو آزماؤں گی، میں اپنے ہاتھ سے اس کی دلہن سجاؤں گی، سپرد کر کے اسے چاندنی کے ہاتھوں میں، میں اپنے گھر کے اندھیروں کو لوٹ آؤں گی، اور بدن کے کرب کو وہ بھی سمجھ نہ پائے گا، میں دل میں روؤں گی، آنکھوں میں مسکراؤں گی۔ وہ کہا گیا کہ رفاقت کے سارے لطف گئے، میں کس سے روٹھ سکوں گی، کسے مناؤں گی، اور اب اس کا فن تو کسی اور سے ہوا منسوب،
मैं किसकी नज़्म अकेले में गुनगुनाऊंगी। वो एक रिश्ता बेनाम भी नहीं, लेकिन मैं अब भी उसके इशारों पे सर झुकाऊंगी। बिछा दिया था गुलाबों के साथ अपना वजूद, वो सो के उठे तो ख्वाबों की राख उठाऊंगी। और समातों में घने जंगलों की सांसें हैं, मैं अब कभी तेरी आवाज सुन न पाऊंगी। और जवाज ढूंढ रहा था नई मोहब्बत का, वो कह रहा था कि मैं उसको भूल जाऊंगी। उम्मीद है आज का ये प्रोग्राम आपको पसंद आया होगा। बहुत बहुत शुक्रिया अदा करना चाहूँगा आप तमाम दोस्तों का, आपका साथ निभाने का बहुत शुक्रिया। साहिर लुधियानवी कहते हैं, कभी कभी मेरे दिल में ख्याल आता है कि ज़िंदगी तेरी जुल्फ़ों की नम छाँव में गुजरने पाती तो शादाब हो भी सकती थी। ये रंजो गम की स्याही जो दिल पे छाई है, तेरी नज़र की शुआओं में खो भी सकती थी, मगर ये हो न सका। और अब ये आलम है कि तू नहीं, तेरा गम, तेरी जुस्तजू भी नहीं। गुजर रही है कुछ इस तरह जिंदगी जैसे इसे किसी के सहारे की आरज़ू भी नहीं। न कोई राह, न मंजिल, न रोशनी का सुराग, भटक रही है अंधेरों में जिंदगी मेरी। इन्हीं अंधेरों में रह जाऊंगा कभी खोकर, मैं जानता हूँ मेरी हमनफस, मगर यूं ही कभी कभी मेरे दिल में ख्याल आता है। अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा, अपनी दुआओं में मुझे याद रखिएगा। कल सुबह 3 बजे यूके टाइम आपसे दोबारा मुलाकात होगी। मुमकिन हो सके तो साथ निभाइएगा। एक बार फिर कहना चाहूँगा, आप सबका बहुत शुक्रिया। अपनी दुआओं में याद रखिए, मेरी दुआओं में तो आप रहते हैं। मदर नज़ीर बाबर को ब्रेडफोर्ड से इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़। Broadcasting online. Thanks for joining us. You are listening Badr Nazir Babar. Badr Nazir Babar.